बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, अब जब भी मैं कैमरे के सामने बैठता हूँ मुझे महसूस होता है कि जैसे मैं शबे अशूर का नोहा पढ़ने के लिए यहाँ बैठ, शाम गरीबा बयान करने के लिए बैठ। इस मुल्क का ये हाल हो गया है। मेरे दिल का जो हाल है वो मीर तकी मीर का एक शेर है जो आपकी समात की नजर करता चलूं। फरमाते हैं, दिल की आबादी की इस हद है खराबी के न पूछ, दिल की आबादी की इस हद है खराबी के न पूछ, जाना जाता है कि इस राख से लश्कर। वही हालत मेरे दिल की है नाज़रीन इकराम। जो दिल्ली को लूटने वाले जब लूट मार करके वापस जाया करते थे तो आग होती थी, लाशें बिखरी होती थी, खून होता था और एक एक चीहो पुकार हुआ करती थी जो वो पीछे छोड़ जाया करते थे ये लुटेरे। वही हाल मेरे दिल का है इस पाकिस्तान की सूरत हाल को देखकर। असदुल्ला खान गालिब जब पेंशन की बहाली के लिए दिल्ली से कलकत्ता चले गए तो वहां काफी साल उन्हें रहना पड़ा। वहां उन्होंने एक गजल लिखी जिसका एक शेर था जो गरीबुल वतनी में लिखा गया। गुर्बत का मतलब ये माली गुर्बत नहीं होती, गरीबुल वतनी ये वतन है। मैं क्यों इसके लिए चीखता हूं कि जब ये वतन ना रहा तो मैं भी गरीबुल वतन हो जाऊंगा। तो गालिब ने लिखा था, क्या रहूं गुर्बत में खुश जब हो हवादस का ये हाल, क्या रहूं गुर्बत में खुश जब हो हवादस का ये हाल, नामा लाता है वतन से नामा बर अक्सर खुला। यानी जब मौत की खबर देना होती थी तो खत को बंद नहीं किया करते, क्योंकि जब हाथ डाला जाता था उसमें टिकट ना भी लगाए तो अंग्रेज पहुंचा दिया करता था कि यार इसमें किसी को मौत की खबर जा रही। और जहां वो खत पहुंचता था डाकिया भी तरजीही तौर पर वो खत मकतूब अलैह को पहुंचाया करता। तो अब आपको गालिब के उस शेर की समझ आ गई होगी जो उन्होंने गरीबुल वतनी में लिखा कि कोई भी खबर हर रोज खबर आती है लेकिन ऐसे ही है जैसे खबरें मर्ग आती हो। इस मुल्क की सूरत हाल भी नाज़रीन इकराम यही है। मैं ये अल्फाज दोहरा दोहरा कर मैं थक गया हूं। मैं डिक्शनरी में कहां से नए लफ्ज तराशूं कि बेगैरतों और बेहयाओं का इक्तदार है। छोटे घटिया बाजारी लोग और नालायक वो इस वक्त हुक्मरान बना दिए गए हैं इस मुल्क के। एक शख्स जिसका नाम है इसहाक डार, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि उसने किया क्या है। उसने वो जुर्म किया है कि इसे वापस आते ही फांसी पे लटका देना चाहिए। नाज़रीन इकराम, ये है कौन? इसका बाप एक मजदूर था, काबिल इख्तराम था। मजदूर हमेशा काबिल इख्तराम होते हैं क्योंकि हदीस नबवी है कि अल कासिब हबीबुल्लाह, ये हाथ से मेहनत करके रोजी कमाने वाले को अल्लाह ने अपना हबीब और दोस्त शुमार किया, इसलिए वो काबिल इख्तराम है। लेकिन उस काबिल इख्तराम शख्स के घर, एक मजदूर के घर, जो साइकिलों को पंक्चर लगा के अपनी इस औलाद को पाला करता था। मैंने सुना है कि रिज़्क़े हलाल से पली हुई औलाद हरामी कभी नहीं निकलती, लेकिन कहां कमी है ये इसहाक डार के अंदर, कहीं ना कहीं जरूर हो। नहीं तो ऐसा कभी ना होता है कि मजदूर का बेटा, एक मेहनत कश का बेटा साइकिलें किराए पे इसका बाप दिया करता था ग्वाल मंडी 8 आने घंटे पे, और सुबह से लेकर रात तक बैठता था और ये बच्चे पालता था। वारशाए जियां तियां ना जम दियां जिन्ना जम दे आशिकी अमलियन। इससे बेहतर है ये ना ही पैदा होता उसके घर में। गाली उसके लिए बन के रह गया है और कौम के लिए भी। अरबों खरबों रुपए का मालिक है। दुबई में सबसे बड़े 3 प्लाजे जो है वो इसके हैं। कहां से आए वो? इतनी बड़ी खुशहाली और तमव्वुल के पीछे उतना ही बड़ा जुर्म होता है जितने ये बुलंद प्लाजे। और ये नवाज शरीफ के करीब क्यों है पता है आपको? ये माहिर है लूटी हुई दौलत शरीफ खानदान की बाहर ठिकाने लगाना और उन्हें कारोबार में खपाना और छुपाना। ये है उसकी हुनरमंदी जिसकी वजह से ये नायब वजीर आजम जो ओहदा ही कोई किया क्या है, इतना तपा हुआ क्यों हूं मैं इस पे? अमेरिका गया है, वहां इंटरव्यू किया और सहाफी ने पूछा और टीवी पे चल रही है, उसने कहा कि जी आप ये बताएं कि ये इमरान खान को आपने जेल में रखा हुआ है और उसे आप कानून के मुताबिक सहूलतें नहीं फराहम कर रहे, उसके मुकदमात आपने रोके हुए हैं, जैली मुकदमात आपने उस पर बनाए हुए हैं। तो इसहाक डार पता क्या कहता है? कहता है जी वो तो हमने उसे दहशतगर्दी के अमाल के सिले में अंदर रखा हुआ है। फिर दलील क्या दी कि आपकी हुकूमत यानी अमेरिका ने आफिया सिद्दीकी को भी तो अंदर रखा हुआ है ना। इसका मतलब यह है कि इसने मोहरे तस्दीक सब्त कर दी है कि आफिया सिद्दीकी को जो आपने रखा हुआ है वो दहशतगर्द है, आपने दुरुस्त रखा हुआ है। जिस तरह आपने बजा तौर पर, दुरुस्त तौर पर, जायज तौर पर आफिया सिद्दीकी को जेल में रखा हुआ है और उस पर जुल्म कर रहे हैं, इसी तरह हमने भी जायज तौर पर रखा हुआ है उसे। यानी आप अंदाजा कीजिए जरा इस जाहिल मुतलक का, जितनी मुजम्मत की जाए उतनी मुजम्मत कम है इस दयूस की। जरा गौर फरमाइए, इस वाक्य से ठीक 2 दिन पहले यानी 48 घंटे कबल आफिया सिद्दीकी की बहन ने फार्म 47 की गंदी कोक से बरामदशुदा वजीर आजम, जल्दी वजीर आजम जोकर शहबाज शरीफ से मुलाकात की और वो
کہہ رہا تھا ہاں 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 یہ ہماری بیٹی ہے بچی ہے ہم اس کے لیے بہت کچھ کریں گے، اور یہ کیا ہے انداز آپ کر رہے ہیں۔ یہ ملک میں پھیلی ہوئی یہ دہشت گردی، اسے شرم نہیں آتی اس حقدار کو؟ اور جتنا بغیرت اس کا بوتھا ہے وہ اس سے بھی زیادہ بے حیا اور بغیرت اس کا گندا باطن ہے۔ یعنی کیا یہ جھوٹ بولتے ہوئے کچھ احساس نہیں ہوا اسے کہ یہ تو ایک نان فیکٹ ہے کہ عمران خان کے دور میں دہشت گردی سرے سے ختم ہوگی؟ اور یہ دہشت گردی کا آغاز دوبارہ کب ہوا؟ جب عمران خان کی حکومت کو توڑا گیا، PDM-1 کی حکومت ان چوروں اچکوں ڈاکوؤں لٹیروں ٹوڈیوں کی حکومت قائم کی گئی، تب سے لے کر اب تک دہشت گردی سنبھالی جا رہی، کہیں فتنہ ہندوستان، کہیں پتہ نہیں کیا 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 عجیب و غریب قسم کی ٹرمنالوجیز انہوں نے مذاق بنا کے رکھ دیا ہے انہوں نے۔ اور پھر یہ کہا امریکہ میں بیٹھ کر صحافی کو، سکرین پہ چل رہا تھا لائیو، کہ جناب عمران خان نے ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھا لیے۔ بہت پرامن شخص وہ تو آپ کے کرتوت جو ہے، آپ کے کرتوت انہیں ننگا کرتا رہا، اس سے آگاہ کرتا رہا ہے، اس کے متعلق شعور منتقل کرتا رہا ہے عوام کے اندر، جو کافی شافی حد تک شعور منتقل کر دیا ہے اس نے۔ اسی لیے تو اس نے کہا ہے اپنی بہن کو، جب بہن نے کہا کہ وہ کہتے ہیں جی کچھ مہینے خاموش رہ لے باری آ جائے گی، پیغام ملا علیمہ خان کو، علیمہ خان نے یہ ذکر کیا عمران خان سے، آپ کو اندر کی خبر دے رہا ہوں، جب میں کہوں اندر کی خبر تو یہ وہ خبر ہے جو سب جانتے ہیں، سب ساتھی جانتے ہیں، قریبی جو ہے PTI کی قیادت جو آج باہر ہے، کہ عمران خان نے کہا کہ بات سنو، یہ وزارت عظمیٰ میرا مطمع نظر نہیں، نہ یہ میرا ہدف ہے، نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے لیے میں لڑائی کر رہا ہوں، اور میں اس قوم کو شعور دینا چاہتا ہوں، میں جب تک جیل میں ہوں میری قوم ذہنی طور پر بیدار رہے گی، بھلے چھپی رہے، ڈری رہے، سہمی رہے، انہیں علم ہوگا کہ کوئی شخص ان کے لیے جیل میں بیٹھا اور وہ سب کچھ برداشت کر رہا ہے، جو برداشت کر رہا ہوں وہ بھی انہیں پتہ چل رہا ہے۔ درست کہا، بہت سیانہ ہے عمران خان، خاموشی بہت بڑے طوفان کا پیش ہے۔ یہ عوامی سطح پر چھائی ہوئی خاموشی، عمران جانتا ہے کہ جب یہ پھٹے گا لاوا تو ہر شے بہ جائے گی اس کے اندر، کوئی شے اس کے سامنے کھڑی نہیں ہو پائے گی۔ اور یہ ظلم عمران خان کے ساتھ آج آپ نے سنا ناظرین کرام کہ آج توشاہانہ 2، ابھی توشاہانہ 2 مقدمہ ہی کوئی، وہ جب کا وہ توشاہانہ موجود ہے، وہاں سے ہر کوئی جو اسے ملتا ہے وہ قیمت ادا کر کے وہ لے جاتا ہے، قیمت ہمیں نامینل سی ادا کرنا پڑتے ہے۔ تو توشاہانہ 2 کیس بنا دیا۔ اب یہ توشاہانہ 2 اس کی حیثیت ہی اس مقدمے کی کچھ نہیں اگر اسے سن لے، کسی کے اندر جرت نہیں، نہ دماغ کے اندر نہ قلم کے اندر، کہ اسے مقدمہ بنا کر پیش کر سکے اور اس کی بنیاد پر کوئی سزا دے سکے یا سزا کو قائم رکھ سکے۔ یہ اتنے وداؤٹ لیگز، لیگل لیگز مقدمات ہیں، یہ جھوٹے بے سروپا۔ تو کیا ہے آج توشاہانہ 2 اس کی سماعت تھی، وکلا کو اندر نہیں جانے دیا، بہنوں کو اندر نہیں جانے دیا، پارٹی قیادت کو اندر نہیں جانے دیا، اور اندر سماعت جاری ہے۔ یعنی ایک حد ہوتی ہے، اس ملک کو کہاں تک یہ لے جانا چاہتا، میرا تجربہ ہے ایک حد ہوتی ہے ظلم سہنے کی، ظلم برداشت کرنے کی، بعد میں پھر لوگ ہتھیار اٹھا لیتے اور یہ آخری آپشن رہ جاتا ہے معاشی طور پر اس ملک کا بیڑا غرق کر کے۔ چینی یہ 165 ملے گی، 200 روپے کلو نہیں مل رہی، اب 250 روپے کلو ہو گئی چینی بھائی، کوکنگ آئل جس کی پرائس انٹرنیشنل سطح پہ اور 30% زمین پر گری ہے اور یہاں 8% آسمان پہ پہنچ گئی، اربوں روپیہ مل کر یہ کھا رہے ہیں۔ اور یہ کون ہے یہ سارے؟ یہ گھی ملے، یہ شوگر ملز اور یہ مافیاز ہیں جن کو پہچانتا ہے عمران خان اور جن کے آگے اب چیک لگانا چاہتا ہے، ایک دیوار بنانی چاہتا ہے عمران خان۔ اسی لیے تو یہ سارے اکٹھے ہیں، یہ سارے ملا، سارے صحافی، سارے جنرل، سارے ججز، سارے کاروباری مافیاز ایک شخص کے خلاف اکٹھے۔ یہ ہے انصاف کہ وکلا باہر ہیں، اندر نہیں جانے دیا جا رہا، بہنیں باہر ہیں، اندر نہیں جانے دیا جا رہا، PTI کی قیادت باہر ہے، اندر نہیں جانے دیا جا رہا۔ اپنے مقدمے کے بارے میں اپنوں کے ساتھ اور اپنے وکلا کے ساتھ صلاح مشورہ کرنا یہ آئینی حق ہے، فیئر ٹرائل کا یہ ایک تقاضا ہے۔ ناظرین کرام، آپ کے ملک میں 9 مئی کروایا گیا، آپ کے ملک میں آپ کا ووٹ لوٹا گیا 8 فروری کو، آپ کے ملک میں آپ کو 26ویں آئینی ترمیم کا جوا پہنایا گیا، ہتھکڑیاں اور بیڑیاں پہنائی گئی۔ آپ کے ملک میں یہ سو کالڈ آئینی بینچ نے یہ قانون بنا دیا کہ کسی شہری کا بھی ٹرائل کر سکتے ہیں ملٹری کورٹ کے اندر، کسی سیولین کا ٹرائل ہو سکتا۔ آپ کے ملک کے اندر نشان چھینا گیا بے جا طور پہ PTI سے، عمران خان مخصوص نشست سے لوٹ لی گئی، سینٹ کا الیکشن لوٹ لیا گیا۔ اور کیا برداشت کرو گے آپ؟ اب کیا کرنے جا رہے ہیں جانتے ہیں آپ؟ صرف آپ کی خاموشی کی وجہ صرف آپ کی خاموشی، آپ ثابت کر رہے ہیں کہ آپ کا کوئی تعلق نہیں سیاست
जाते हैं मदनी से। इस मुल्क की पॉलिटिक्स से आपका कोई लेना देना नहीं, सिर्फ जूते खाने हैं, जो रोटी मुयस्सर है वो खानी है, सोना है, सुबह उठ के फिर गधों की तरह काम करना है, फिर कान पकड़ लेने हैं, जूते मारने वालों में इजाफे का मुतालबा करना है, जूते खाकर काम करके काम से वापस आकर खाकर सोकर ये आपने जिंदगी कबूल कर ली। इसीलिए तो अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद 27वीं आईनी तरमीम में 29वीं भी आएगी। अभी क्या करने जा रहे हैं? 80 सीटें पहले ले गए, ये जो पीटीआई ने जीती हुई थी फॉर्म 47 के जरिए 80 से लेकर 100 सीटों तक ये ले गए, मखसूस नशीसें भी छीन ली, सेनेट में भी 2/3 के लिए अपने मकासद पूरे कर लिए। अब जो बाकी बचे हैं पार्लियामेंटेरियंस पीटीआई के, जो टूट नहीं रहे, जो बिक नहीं रहे, जो झुक नहीं रहे, उन्हें 9 मई के मुकदमात में मुलव्वस करके तेजी से सजाएं सुनानी शुरू कर दी है। अब देखिए रात के 2 बजे तक फैसलाबाद में 9 मई का ट्रायल चलता रहा, रात के 2 बजे तक। देखिए क्या कमाल है, क्या स्पीडी जस्टिस है। एक तरफ इमरान खान है कि पिछले और 6 माह से कोई एक कदम भी आगे मुकदमा नहीं बढ़ रहा, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर ये मुकदमा आगे बढ़ा तो इसमें तो है ही कुछ नहीं, लिहाजा डोगर को ले आया गया, ये सरफराज डोगर को, और वो मुकदमा ही इमरान खान का नहीं लगने दे रहा। क्या कहूं से बदबख्त इंसान वो। और यहाँ जनाब शिबली फराज, उमर अयूब, हामिद रजा और दीगर को सजाएं देने के लिए, और फिर बाकी भी आप 10-10, 5-5 के ग्रुप में ये सजाएं देते जाएंगे। मैंने बताया था आपको कुछ 26 के करीब एमएनएस हैं जिन्हें फारग करना है इन्होंने, जो बाकी रह जाएंगे उनका बाद में कोई और इंतजाम करेंगे ये। बाकी छोड़े, पंजाब की सूबाई असेंबली से 35 लोग हैं जिन्हें अन करीब 5-5, 7-7 करके ये सजाएं दे देंगे, 10-10 साल, 5-5 साल, 14-14 साल, और फिर एमए इलेक्शन का ऐलान करके अपने बंदों को जितवा लेंगे। अब फॉर्म 47 की भी जरूरत नहीं होने, अब तो कोई जरूरत नहीं है, अब तो बस एक ऐलान करना है, क्योंकि देख लिया है उन्होंने। कोई हिम्मत नहीं है, कोई जुर्रत नहीं है, कोई गैरत नहीं, कोई रद्द अमल नहीं है। कौम सोई हुई है, कौम मुर्दा है ये कौम, लिहाजा उनके हौसले बढ़ते चले जा रहे हैं। एक बात आपको बता दूं, याद रखिएगा और अंडरलाइन कर लीजिएगा, ये सिर्फ अफवाहें फैलाई जा रही हैं ताकि आपकी तवज्जो दूसरे मामलत की तरफ मबजूल कराई जा सके। कोई खबर तो ऐसी हो कि इमरान खान के हालात, इमरान खान का मुकदमा, इमरान खान का मुस्तकबिल क्या होगा, उसके अलावा भी ये डिवाइड करना चाहते हैं इनफरादी और इज्तिमाई सोच पाकिस्तानियों की। क्या मैं दावा करने लगा हूं? आप सुन रहे हैं ये खबर, रियासत अली जरदारी को फारग करके जनरल आसिम मुनीर को सदर बनाया जा रहा है। बिल्कुल नहीं बनाया जाता, ना बनाया जा रहा है, और ना ये प्लानिंग का हिस्सा, ये फकत खबर है। और ना ही मोहसिन नकवी को वज़ीर आज़म लाया जा रहा है, ये भी खबर सिर्फ आपकी तवज्जो यहां से हटाने के लिए। आपको इल्म है नाज़रीन इकराम, 36,000 अफराद को 9 मई में इन्होंने मुलव्वस किया हुआ है। 11,500 जेरे हिरासत हैं, जेलों में पड़े हुए हैं, गल सड़ रहे हैं। पंजाब प्रोसिक्यूशन ब्रांच के मुताबिक 14,500 अभी तक मफरूर हैं। इनका ख्याल यह है कि तमाम सेनेटर्स आहिस्ता आहिस्ता, तमाम एमपीएस, तमाम एमएनएस, इन्हें सजाएं दे दो, स्पीडी ट्रायल कर, रात के 2-2 बजे नहीं, सुबह फजर की अजान तक खुले रखो अदालतें, सजाएं देते जाओ। क्यों? वो इसलिए कि इन्हें खौफ है। मैं जो कहता चला रहा हूं कि खामोशी बहुत बड़े तूफान का पेश खेमा होती है। नाज़रीन इकराम, लोग लब बस्ता जरूर हैं, खामोश जरूर हैं, अंदर उनके ज्वालामुखी है, धाना फटेगा, लावा बह जाएगा, कुछ भी नहीं छोड़ेगा इस मुल्क के अंदर। अफसोस है मुझे, एक चीज का अफसोस है मुझे कहने दीजिए, मैं जो बात भी कहता हूं, जो हक और सच समझता हूं, मैं वो कहता हूं। और अपना ये शेवा रहा है कि फकीह हो शाह को खातिर में हम नहीं लाए, जो बात की है सदा हमने बरमला की है, जो दिल में आया है वो बात की है, ये मुनाफकत नहीं की कि उसे अपने अंदर रख ले। हाँ, इख्तियात का इतना तकाजा जरूर पेश नजर रखा है कि कोई थोड़ा सा ये कड़वी गोली को इस पे जरा इसे शुगर कोटेड करके मैं पेश कर दूं, वरना तो मुझे यहां से सेटअप उठाना पड़ेगा और इस मुल्क की सरहदों से दूर, बहुत दूर बैठकर फिर ये काम करना पड़ेगा मुझे। फिर जब पूरा सच बताऊंगा मैं, वो क्या होगा, वो आपके तसव्वुर से विरा होगा। इस मुल्क के साथ जो कुछ ये कर रहे हैं वो बाजारी अयाश शराब में धुत 11 और 1 रंडी को लाकर जो उसके साथ सलूक करते हैं, उससे बदतरीन सलूक ये माफिया आपके मुल्क के साथ और मेरे मुल्क के साथ कर रहा है।
اور دوسری طرف عمران خان ہے اس پر مصیبت کے پہاڑ توڑ رہے ہیں. یہ بہت گھٹیا دشمن کے خطے چڑھا ہوا ہے عمران خان، لیکن آفرین ہے اس پہ، سلام ہے اسے، اور سلام ہے اس ماں کو جس ماں نے ایسا بیٹا جنا ہے باصول، عزت مند، غیرت مند. وہ سب کچھ برداشت کر رہا ہے. میں نے آپ کو بتایا ہے، پہلے بھی بتایا ہے کہ اپنا مادی جسم اس نے جیل سے باہر چھوڑ دیا ہوا ہے. جس طرح مسجد میں نماز کے لیے داخل ہونے یا مندر میں عبادت کے لیے داخل ہوتے وقت پجاری اور نمازی اپنے جوتے باہر چھوڑ جاتے ہیں، اس نے اپنا جسم جوتا سمجھ کے باہر رکھ چھوڑا ہے. سر تپا وہ روح، نظریہ، خیال، اصول، پرنسپل، اس کی تجسیم ہے وہ، اور برداشت کر رہا ہے. فصیل جسم پہ تازہ لہو کے چھینٹے ہیں. حدود وقت سے آگے نکل گیا ہے کوئی، حدود وقت سے آگے نکل گیا ہے کوئی. بہت آگے کی چیز ہے عمران خان. ہاتھ تک جمع رکھیے، ان کی امیدیں مر جائیں گی، اسے یہ مار نہیں سکتے. یہ خود ٹوٹ جائیں گے، بکھر جائیں گے، رل جائیں گے. وہ نہ ٹوٹے گا نہ بکھرے گا، نہ سر نگو ہوگا اور نہ بیعت کرے گا. اس کے پیغام کی معنویت دیکھیے. اس نے اپنی بہن سے کہا مسکراتے ہوئے، اس نے کہا یہ الیکشن، یہ وزارت عظمیٰ میں میرا کام یہ ہے کہ میں یہاں بیٹھا ہوں، میں اپنی عوام کو یہ بتاؤں کہ ان کے دشمن کون ہیں، ان کی بدحالی کی وجہ اور محرک کون ہے، پھر تو رائے دیتا ہوں. عمران خان نے کہا اگرچہ لوگ لب بستہ ہیں، اگرچہ ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، سڑکوں پہ نہیں نکل رہے، جس طرح چرخا چل جاتا ہے چرخے کی طرح چلا دیا ہوا ہے. چرخا بولے سائیں سائیں بیڑ آکھے تو، کہے فقیر حسین سائندہ میں نہ ہی سب تو. تو یہ ایک بڑا عجیب مقام ہے جس مقام پر لا کر فطرت نے، قدرت نے اور وقت نے عمران خان کو کھڑا کر دیا ہے. پہچانیے اسے ناظرین کرام. وہ اوتار ہے، وہ امید ہے، وہ استارہ ہے جرت کا، عظمت کا، اصولوں کا. اسی سے راستے کھلیں گے اس پاکستان کے، نہیں تو سب دروازے بند، کواڑ بند، کوئی راستہ نہیں کھلتا جہاں سے کوئی خیر کی خبر تشکیل پا سکے پاکستان کے بارے میں اور اس قوم کے بارے میں. نکلیے عمران خان کے لیے، مت بیٹھیے گھروں میں. میں تو پچھلے 7 ماہ سے کہتا چلا رہا، اس کی وجہ یہ ہو سکتا ہے ان میں کوئی بے ایمان نہ ہو، لیکن عافیت کوش ضرور ہیں. اچھا ٹھنڈا ٹھنڈا ماحول، کیفیٹیریا قومی اسمبلی کا اور سینٹ کا، اور پھر مائک آ کے سنائیے جی سیاسی صورتحال کیا ہے. اب اس کا بھی ایک نشہ ہے، یہ نشہ لگ گیا ہوا ہے یہ باہر کی عادت کا. لیکن ایک چیز میں کلیئر ہوں کہ تجربہ سیاسی نہیں ہے انہیں. وہ اس سائنس سے نابلد ہیں کہ تحریکیں چلتی کیسے ہیں. میں کہہ چکا ہوں یہ ڈی چوک کے دھرنے، یہ سیاسی فلسفہ یہ ISI نے دیا تھا. کبھی طاہر القادری سے کہا بھی تم آ جاؤ، کبھی جماعت اسلامی سے کہا جی تم آ جاؤ، کبھی فضل الرحمان سے کہا تم آ جاؤ، کبھی نواز شریف کو کہا تم آ جاؤ، کبھی پیپلز پارٹی کو کہا تم آ جاؤ. یہ ڈی چوک اور اسلام آباد احتجاج، اس کا جواز کوئی نہیں ہے. ہم نے تحریکیں دیکھی ہیں، ہم نے تحریکیں پیدا کی ہیں ناظرین کرام. 5 اگست تک ہر بندے کو اپنے گھر سے باہر ہونا چاہیے آرام سے. کوئی ڈنڈا، کوئی سوٹا، کوئی پتھر، کوئی اینٹ ہاتھ میں نہیں ہونی چاہیے. احتجاج ہونا چاہیے. اپنی گلی میں، اپنے چوک میں، اپنے محلے میں، اپنی سڑک پہ نکلے باہر. خاموش رہے. خاموشی بھی ایک بہت بڑا طنز ہے. باہر نکل کے کھڑے ہو، گھروں میں مت بیٹھے. 5 تاریخ اور اس کے بعد پھر آپ کو آپ کا قائد، پاکستان کا محسن، وقت کا ولی، مرد کلندر عمران خان بتائے گا کہ اب کیا کرنا. ہاں یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ کوئی آپ کا حوصلہ رکھنے کے لیے نہیں میں کہہ رہا، میرا دل کہہ رہا ہے، میرا تجربہ بول رہا ہے کہ ان کے دن تھوڑے رہ گئے. ظلم کی انتہا ہو، نالائکی کی انتہا ہو، بربادی کی انتہا ہو. اب کہ یہ طویل سیاہ رات اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی ہے ناظرین اکرام، صرف تھوڑا سا آپ نے اپنے ہونے کا اظہار کرنا ہے. اجازت دیجیے، دن قریب آتے چلے جا رہے ہیں، اپنے لیے تیاری کیجیے. میری آپ سے گزارش ہے کہ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں. میں بار بار کہہ رہا ہوں، ایویں نہیں کہہ رہا، کہ اس چینل کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہوئے شیئر کیجیے، لائک کیجیے، ساتھ دیجیے اس چینل کا. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.